बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुशामदीद कहूँगी अपने प्रोग्राम में जिसका नाम है फैसला आपका। एक्चुअली मेरा प्रोग्राम नहीं है, आसमा शरारी साहिबा का प्रोग्राम है, लेकिन वो आज मौजूद नहीं है, तो उनकी गैर मौजूदगी में ये जिम्मेदारी डेफिनेटली मेरे कंधों पर आन पड़ी है। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि ज़िम्मेदारी के साथ इस मेज़बानी को निभाऊँ। आज का हमारा टॉपिक जो है सबसे पहला ये होगा, ज़बान ज़द आम है नून लीग और पीपल्स पार्टी जो कि इत्तेहादी जमातें हैं, लेकिन इस वक्त जो रिफ्ट है वो इतनी बढ़ रही है कि बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँच चुकी है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब को आगे आना पड़ा है और आगे आकर उन्होंने कहा है कि इस मामले को सुलझाना पड़ेगा और उसके लिए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को भी उन्होंने बुला लिया है सिंध कि आकर इस पर बात की जाए। आखिर क्या वजह है? कुछ मुबस्सरीन ये भी कह रहे हैं कि ये शायद सिर्फ दिखाने के लिए हो रहा है कि हल्की फुल्की मौसीकी जो है ना इन दोनों जमातों की तरफ से चलती रहे, अदरवाइज सियासत किस बात पर की जाएगी, क्योंकि पीटीआई टू सम एक्सटेंट अकॉर्डिंग टू सम मुबस्सरीन इर्रेलेवेंट होती जा रही है। तो ये भी हम ज़रा जानने की कोशिश करेंगे कि पीटीआई इसके बारे में क्या सोच रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है और मुस्लिम लीग नून जो है वो इस बारे में क्या सोच रही है। दूसरा हम बात करेंगे ये तहरीके इंसाफ की जानिब से अब पीपल्स पार्टी को ये पेशकश की गई है कि अगर वाकई में ये रिफ्ट इतनी ज़्यादा है और ये नूरा कुश्ती नहीं है तो फिर अदम एतमाद जो है ना उसकी तहरीक पेश की जाए साथ मिलकर। इसके ऊपर पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है और बानी पीटीआई को डील की ऑफ़र किसने की, अलीमा खान साहिबा की जानिब से ये जो बयान सामने आया है इस पर भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीके से अली बुखारी साहब, उनको हम वेलकम करेंगे। अली साहब थैंक यू सो मच ज्वाइन करने के लिए। सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, मैडम आपका भी बहुत शुक्रिया। एंड हुज़ैफर रहमान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, मुआवन खुसूसी, वो हमें ज्वाइन कर लेंगे थोड़ी देर में। आगाज़ हम मेरे ख्याल से सहर साहिबा आपसे कर लेते हैं, ये क्या हल्की फुल्की वाकई में सिर्फ मौसीकी ही है या फिर ये हरीफाना कशाकश वाकई में कोई स्ट्रैटेजी की सूरत में है? देखिए आयशा, में जो माहौल बना हुआ है ना, इसको हल्की फुल्की मौसीकी तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि यहाँ पर जो है ये सिर्फ ही नहीं कह सकते कि तंदो तेज़ जुमले चल रहे हैं। ये बाकायदा एक सोची समझी स्ट्रेटजी और एक डिज़ाइन जो है वो मूव है, क्योंकि जिस तरीके से मतलब मुझे समझ में नहीं आता कि जब भी मुश्किलात आती हैं, चैलेंजेस होते हैं, कुदरती आफात हों या जो है पाकिस्तान को दरपेश कोई और चैलेंजेस हो, तो हम हमेशा कौमी यकजहती की तरफ देखते हैं, हम एक यूनिटी की तरफ देखते हैं। हम ये समझते हैं ये वक्त ऐसा होता है कि हम दाखिली तौर पे भी और आलमी तौर पे भी एक मैसेज दें कि हम सब साथ खड़े हैं। अच्छा, वो नज़र भी आ रहा था क्योंकि बिलावल साहब जब पंजाब में आए सैलाब के दौरान उन्होंने तारीफ़ की मरियम साहिबा की कि वो बड़ा अच्छा काम करी, फिर अचानक से तब्दीली काम पर आ गई। एक्चुअली आयशा, आई थिंक यू गॉट द पॉइंट कि एक बहुत पॉजिटिविटी के साथ जो है बिलावल भुट्टो ज़रदारी आए, लेकिन मुझे लगता है कि मरियम नवाज़ साहिबा वज़ीर आला पंजाब वो ये समझती हैं कि कोई भी शख्स जो है ये उनका दायरा कार है और कोई शख्स इस तरफ देखे ना, या वो शायद बहुत बौखला गई हैं, नर्वस हो गई हैं जिस तरह की जो है वो तबाही हुई है। देखें, जब डिवास्टेशन होती है, जब कुदरती आफात होती हैं, उस वक्त जो है हमें थोड़ा तहम्मुल के साथ लोगों को फौरी तौर पर रिलीफ पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए और हमेशा हम बेस्ट प्रैक्टिसेस से सीखते हैं। जैसे कोविड आया तो हमने देखा कि लोगों ने किस तरीके से इससे नबद आजमा हुए, हमें कैसे होना है। इस 2022 के अंदर सिंध में बदतरीन सैलाब आया, तो हमने भी अपना एक्सपीरियंस शेयर किया एक बहुत पॉजिटिविटी के साथ, लेकिन शायद उनको पसंद नहीं आया और मैं ये समझती हूँ कि ये पसंद नापसंद की भी बात नहीं है। अच्छा, लेकिन आपको लगता नहीं सहर साहिबा, उसके बाद मैं अली साहब से भी इसके बारे में जानूंगी, आपको लगता नहीं है कि ये उनका प्रोरोगेटिव है कि वो किस तरह से लोगों की मदद करना चाहती हैं, क्योंकि वो सीएम है, उनकी गवर्नमेंट है वहाँ पर, बिस्प के थ्रू कहना है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए ही लोगों की मदद की जाए, इसके बारे में आई थिंक एक तजवीज़ देना और उस तजवीज़ पे हाइपर हो जाना में वो गलत था। ठीक है, एक तजवीज़ को पॉजिटिविटी के साथ आप लेते, आप करते, अमल करते या नहीं करते। देखिए, हमारा मकसद ये था कि लोगों को आजमाइश के वक्त में जब तक कि आप पैकेजेस छपवाएंगी, जब तक आप कोई ऐलान करेंगी, तहसीर करेंगी, एक आसान ज़रिया है कि फ़ौरी रिलीफ आ जाए। देखें कितने लोग हैं जो कश्तियों का किराया ना दे सके, जो डूब गए, अगर उनको फौरी तौर पर 25,000 मिल जाते तो हो सकता है बहुत से लोग अपनी आप में कोशिश कर लेते। अच्छा चलें, उस बात को भी छोड़ें, आपने नहीं करना था, लेकिन जो है एक ऐसे वक्त में
सेंसिटिविटीज़ को उभारना और इस तरह के जुमले कसना। पहले ये जिम्मेदारी उन्होंने बड़े अरसे से दी हुई थी वज़ीर इत्तलात को, अब खुद संभाल ली। अब जी मेरा पंजाब मेरी मर्जी, भाई वी ऑल बिलोंग टू दिस कंट्री एंड पंजाब इज़ द लार्जेस्ट प्रोविंस। फिर मुझे कर्जा लेने के लिए कह रहे हैं, मैं कर्जा नहीं लूंगी। लेट्स आस्क पीटीआई कि वो क्या सोच रहे हैं। अपेरेंटली लग रहा है कि दे आर एंजॉयिंग इट। अब अली साहब आपकी क्या राय है, एंजॉय कर रहे हैं? अच्छा हुज़ैफा साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, उसके बाद मैं उनकी तरफ जाऊंगी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आयशा। देखिए आयशा, 2-3 चीज़ें हैं। ये कोई पहली दफ़ा तो उनके दरमियान हुआ नहीं है, हर क्वार्टरली मतलब 3 महीने बाद जो है ना इनके साथ ऐसा ही आपस में ये एक रिफ्ट क्रिएट होती है। और वैसे इनसे हमें तो कोई ये वाइद भी नहीं है, इन्होंने ही कहा था, हमने तो नहीं कहा था पेट फाड़ के निकालेंगे और सड़कों पे घसीटेंगे और खंभों पे लटका देंगे। फिर इकट्ठे हो जाते हैं, फिर कॉन्स्टिट्यूशनल सीट्स रख लेते हैं, उसके बाद फिर दोबारा जो है कहते हैं हम इनके साथ नहीं हैं और वोट भी उनको देते हैं, वोट उनसे लेते भी हैं। सो ये हमारे एक, क्योंकि मैं तो रूरल इलाके से हूँ ना, तो गाँव में एक चीज़ होती है इसको हम कहते हैं नूरा कुश्ती, मतलब मुका का सारा प्लान चल रहा है। अच्छा मैं वैसे मॉर्निंग शो करती हूँ, तो आज ही मैं डिस्कस कर रही थी, बड़े अरसे के बाद ना हमें ये वर्ड सुनने को मिला है, क्योंकि हमें पता है बानी पीटीआई ये वर्ड कहा करते थे। तो बात ये है कि जब इसको मैं आगे थोड़ा लेके चलता हूँ तो मैंने देखा ये कि मैं वो पहला शख्स था जिसने एक लाइव प्रोग्राम में कहा था कि भाई नहरों का जब इशू था तो CCI किस लिए बनाई हुई है आपने, और उसके बाद उसमें टेकअप हुआ। और मैं ही वो पहला शख्स था जिसने कहा भाई ये पीपल्स पार्टी वाले जो हैं इनकी और जो इनकी आपस में CCI के अंदर मीटिंग हुई और उन्होंने नारे मारे आके हाईएस्ट लेवल पे कि जी हमने ख़त्म कर दिया, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। एक कमेटी बनाई गई जो उसके ऊपर डिसाइड करेगी और काम ज़ोरों शोर से शुरू है आज भी। तो ये तो एक अलग चीज़ है। अब इसको मैं जब और आगे लेके चलता हूँ तो पता ये चलता है कि यार इनसे तो ज़्यादा स्टेक तो हमारा है पंजाब के अंदर। पंजाब के नहीं, पूरे पाकिस्तान के 80% लोगों को रिप्रेजेंट इमरान खान करते हैं, और इमरान खान के ये जो वर्कर्स हैं ये करते हैं जिनको उन्होंने टिकट दिए और बैठे हुए। सो अब इनकी आपस में एक दूसरे को टेक भरना, एक दूसरे के साथ बात करना, मुझे तो प्रीवियस टाइम याद आ रहा है ना जब पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में थी और MQM ये काम करती थी, और उसके बाद एक राजी हो गया, नाराज हो गया। आपको नहीं लगता कि पीटीआई के लिए भी फिर एक राह निकलेगी? अगर ये दो जमातें आपस में लड़ रही हैं तो पीटीआई के लिए एक बड़ा एक मार्जिन मौजूद है दोबारा से इंटीग्रेट करने का, पेनिट्रेट करने का। बड़ी एक रियलिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए, कम से कम पॉलिटिकली हमारी तो है। और मैं अपनी हद तक बात करूं, हमने तो कुछ दिन कबल देखा था कि जब ये ज़िमनी इलेक्शंस अनाउंस हुए थे तो इन दोनों ने कहा हम इकट्ठा लड़ेंगे, जहाँ जिसका जो रनर अप है उसको दे देंगे सीट। तो इनकी अपनी वर्थ तो ये है कि अकेले अकेले क्या मिल के भी हमारे साथ नहीं लड़ सकते इलेक्शन। अच्छा। ये तो फैक्चुअल पोजीशन है और इन्होंने किया। आप देख लें कुछ दिन कबल इन्होंने जब ज़िमनी इलेक्शंस थे, ये बाई इलेक्शंस की बात हुई, तो उन्होंने कहा जी हमने क्राइटेरिया तय कर लिया और हम इकट्ठा लड़ेंगे। इतने ही ताकतवर होते तो इंडिपेंडेंटली लड़ते। सबकी जमानतें जब्त हुई हैं, आपको भी पता है, हमें भी पता है, 17 सीटों से बैठ के प्राइम मिनिस्टरशिप होल्ड हो रही है और CM कैसे कर रही है सारा कुछ। लेकिन बेसिक एस्पेक्ट ये है कि मेरा पानी मेरा पंजाब, उंगली तोड़ दूंगी, तोड़ देती चांद साहब की उंगली, फिर सबसे पहले तो उन्होंने उठाई, हमने तो नहीं बात की। अच्छा, और आगे चलूं जब मैं इसको देखते देखते चलता हूं तो मैं कहता हूं यार उन गरीब लोगों का क्या कसूर है जो 60 लाख से ज्यादा लोग जो हैं वो डैमेज हो चुके हैं। आपकी इकोनॉमी जो है तबाही के धाने पे खड़ी है। आयशा आज की तरफ फिगर्स देख लें, जिसको हम टका कहते थे ना बंगाल का, वो बांग्लादेश का टका जो है 106 टके का $1 है, इंडिया का 81 रुपीज का $1 है, अफगान 86 रुपीज का $1 है, और हमारा 288 रुपए का इस्लामाबाद से नहीं मिल रहा। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आई, वो तो कह रहे पाकिस्तान की इकोनॉमी बड़ी बेहतर परफॉर्म कर रही है। बेहतर परफॉर्म आप मुझे जरा डिफॉल्ट का खतरा जो है ना वो पिछले 15 साल से कंसिस्टेंटली पाकिस्तान की इकोनॉमी के बारे में ब्लूमबर्ग ही कह रहा है। ये इस गवर्नमेंट के स्टैट्स नहीं है। मैं आपको एशियन बैंक की बता देता हूँ। IMF ने तो जो आज बताया वो तो आपने देख ही लिया कि उन्होंने क्या कहा कि भाई अपने रिसोर्सेज के अंदर रह के करें, आपके ऊपर कोई नहीं कर सकते, आपने बिजली सस्ती नहीं कर सकते उन लोगों के लिए, और आप क्या करेंगे। अब बात यह है कि पेट्रोल दुनिया में सबसे महंगा पाकिस्तान में, बिजली दुनिया में सबसे महंगी पाकिस्तान में। अब तो मुझे ये बताएंगे लास्ट टाइम जो डेफिसिट आपका बचा था, वो बचा था आपके जो डॉलर्स आए थे वो चावल की सनत ने बचा लिया, आपके चावल की जो हमारी क्रॉप्स हैं उसने बचाए थे। इस तरह तो सब कुछ खत्म हो चुका है। आपने तो ये देखना है कि वापस ये दिसंबर का महीना आएगा, आपके प्रोग्राम में मैं इंशाल्लाह दोबारा आऊंगा तो मैं आपको कहूंगा आज की प्राइसेस बताएं हमें, बड़ी चीजों की छोड़ दें, ठीक है, आटे की बता दें, ठीक है, टमाटर की बता दें, मैं इस पॉइंट पे वापस आती हूं। इसके ऊपर आपकी कोई किसी किस्म का नहीं। आखिरी चीज आयशा, जो बेसिक काम था जो गवर्नमेंट का करने का था, ये नारेबाजी से और तकबराना गुफ्तगू करने से जो बेहतर था वो ये था कि आपको इंटेलेक्चुअल्स की जरूरत थी, आपको एक थिंक टैंक्स की जरूरत थी, आपने बैठ के बताना था, सेमिनार्स करने थे, बाहर से डेलीगेशंस बुलाने थे कि भाई ये सैलाब आ रहा है, अगली दफा इंडिया में कहता है हम 22 से 30% ज्यादा बात करेंगे। यही एक्सपेक्टेशंस इसके अंदर क्या चीज की आपने? पीटीआई से भी थी ना, तो हमने तो किया। कितनी मर्तबा तब्दीलियां की गई, कितनी मर्तबा आप देखें ना तब्दीली की गई। हमें याद है वजारत खजाना में कितनी मर्तबा तब्दीलियां हुई। और आज आपका एशियन डेवलपमेंट बैंक
آج آپ کوئی سی بینک کی رپورٹ دکھا لیں اور تینوں کہتے ہیں کہ ہر 4 صوبوں میں سے سب سے بیسٹ اکانومیکلی اگر کوئی صوبہ چل رہا ہے تو دیٹ از KPK، جنہوں نے اپنے اہداف پورے کیے ہیں۔ وہ کہ ہم جنگ میں بیٹھے ہیں، وہ کہ جہاں جنگ پہ ہم، یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے نا، وہاں تو جنگ کے اندر آپ جانتے ہیں نا کہ اس وقت کیا سچویشن ہے پولیٹیکلی جو اس وقت چل رہا ہے، وہ بھی آپ کو نظر آیا 3 سے 4 جو گروپس بنے۔ خیر میں اس پوائنٹ پہ واپس آتی ہوں، مجھے حذیفہ صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنا ہے، میں واپس آؤں، صرف ایک بات سنیں، چلے جلدی سے یہ بتا دیں جی، آپ ہمیں تو کہہ رہے ہیں، ہم تو بیٹھے ہوئے نا، ہمارے MPs بھی بیٹھے ہوں گے، گروپنگ یہ وہ، حمزہ شہباز صاحب کون سی سلمانی ٹوپی پہن کے بیٹھے ہوئے 2 سال سے غائب ہیں؟ میں ان کو ریپرزینٹ تو نہیں کری نا، یہ پوچھ لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ حذیفہ رحمان صاحب بھی موجود ہیں، معاون خصوصی برائے وزیر اعظم۔ حذیفہ رحمان صاحب، کیا چل رہا ہے اس وقت یہ اتحادی جماعتوں کے درمیان، پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے تو صرف ایک مشورہ دیا تھا بسپ کا، بے نظیر انکم سپورٹ کا، ہم نے کون سا باؤنڈ کر دیا تھا کہ اتنے تیر جو ہے نا وہ آنا شروع ہو گئے بیانات کے۔ جی بہت شکریہ جی، مجھے آپ اگر صرف گفتگو میں شامل کرنا ہے تو پھر میں خاموش ہی رہتا ہوں، لیکن مجھے پورا موقع دینا ہے تو پھر میں بات کر سکوں گا اپنی، ورنہ بات کا مزہ نہیں آئے گا۔ مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ کو بات کرنے کا مکمل موقع دیا جائے گا حذیفہ صاحب۔ جی مہربانی آپ کی، شکریہ، کیونکہ میں زوم پر ہوں، مجھے پتا نہیں ہے وہاں پر جو ذرا ہمارے جو بھائی ہیں PTI سے وہ ذرا اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس لیے مجھے بھی ذرا آپ تحمل سے سنیں گی۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ میں PTI کے جواب دے دوں جی، بالکل پاکستان کی معیشت ڈوب چکی ہے، پاکستان دنیا میں سب سے مہنگا پیٹرول بیچ رہا ہے۔ ان سب مسائل کا حل یہی ہے کہ ایک سزا یافتہ قیدی کو ہم رہا کر دیں تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ابھی گوگل پہ چیک کر لیں، پاکستان اس ریجن میں سب سے کم پیٹرولیم مصنوعاتی قیمتیں پاکستان کے اندر ہے۔ بھی اپنے پروڈیوسر سے کہیں چیک کر لیں، کیونکہ اگر میں ویسے بات کروں گا تو آپ کے جو ساتھی ہیں، ہمارے ساتھی PTI سے ہیں، انہوں نے ماننا نہیں ہے۔ باقی بات یہ رہی کہ جو باتیں انہوں نے کہیں، پنجاب اچھا چل رہا ہے یا برا چل رہا ہے، عثمان بزدار سے کم از کم بہتر چل رہا ہے، یہ اگر آپ تحریک انصاف کے لوگوں سے بھی پوچھیں گے تو یہی جواب دیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے جو بات کی، دیکھیں مریم نواز صاحبہ کا آپ کو اینگر تو نظر آ گیا، ان کے وہ لوگ جنہوں نے اپنی پیپلز پارٹی کو اس حال تک پہنچایا ہے پنجاب میں، جس پیپلز پارٹی نے 126 سیٹیں جیتی تھیں 2008 کے الیکشن میں، اور 2013 میں ان کے پاس پنجاب اسمبلی میں 6 7 8 MPs رہ گئے تھے۔ یہ ان لوگوں کو ان لوگوں کا دفاع کر رہی ہیں اس وقت پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، یا جو لوگ اس وقت آ رہے ہیں ان کے، اگر ان لوگوں کی خواہش یہ ہے کہ صرف اور صرف جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے سیاست میں ریلیونٹ ہو جائے، اور اس طرح کے بیانات وہ دے رہے ہیں، حالانکہ اگر کوئی ان سے یہ پوچھے کہ ان لوگوں کی بدترین کرپشن، ندیم افضل چند صاحب اور نظر گوندل صاحب کو وفاقی وزیر بنایا تھا پارٹی نے، اور اس کا صلہ یہ ہے کہ اب ووٹر کا ڈیفرنس یہ ہوتا ہے کہ اگر نون لیگ کے 1 لاکھ ووٹ ہیں تو پیپلز پارٹی کے پنجاب میں 5000 ووٹ ہوتے ہیں، یعنی رنر اپ۔ جس لاہور سے پیپلز پارٹی 5 6 سیٹیں نکالتی تھی، سمینہ خالی گھرکی صاحبہ کا حلقہ تھا، اعتزاز صاحب کا حلقہ تھا، باقی لوگوں کے حلقے تھے، اگر بھائی آپ لوگوں نے بدترین کرپشن کر کے پنجاب سے اپنی پارٹی کا ملیہ میٹ کر دیا ہے، مریم نواز پر آپ تنقید کر کے ریلیونٹ ہونا چاہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی کی سندھ کی کسی لیڈرشپ نے اس کی ابتدا نہیں کی، پیپلز پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ۔ سر مجھے اگر پیپلز پارٹی چلیں میرا سوال بھی تو لے لینا، میں نے آپ کی بات کر لیں پہلے، آپ میں کسی کی نمائندگی نہیں کری، میں آپ سے سوال کر رہی ہوں حذیفہ صاحب، آئی ڈونٹ نو آپ اتنے غصے میں آپ نے آغاز کیوں کیا، لیکن اتنی کرپٹ پارٹی کے ساتھ پھر آپ نے اتحاد کیوں کیا مسلم لیگ نون نے؟ اگر اتنی بری ہے پیپلز پارٹی، اتنی بری پیپلز پارٹی ہے تو یہ اتحاد کیوں کیا گیا ہے؟ اتنا بڑی چارج شیٹ ہے، میں اس کا جواب دوں پھر آپ سوال ضرور کریں۔ چلیں جی بتائیں، لیکن اس سوال کا جواب ضرور دیجئے گا، اس سوال کا جواب ضرور دیجئے گا۔ اپنا سوال آپ کو آپ کے چینل نے کاغذ بھی دیے، پینسل بھی دیے، سوال آپ لکھ لیں، اس کے بعد میں جواب نہ دوں۔ نہیں میں سوال وہاں پر کروں گی جہاں پر بنتا ہے سوال کرنا، میں اس کے مطابق نہیں کروں گی نا حذیفہ صاحب، نہیں غلط بات نہیں کریں، غلط بات آپ نہیں کریں، غلط بات آپ نہیں کریں، میرا سوال جہاں پر بنتا ہے میں وہیں سے آپ سے سوال کروں گی۔ سوال نہ کریں آپ کو میں نے پورا موقع دیا، اس کے بعد میں آپ سے ایک ضمنی سوال تو کروں گی نا، میں آپ سے ضمنی سوال تو کروں گی نا حذیفہ صاحب۔ اب آپ کر لیں، اوروں سے کر لیں، بعد میں خاموش بیٹھ جاتا ہوں جی۔
اچھا چلیں آپ نے پھر اس بات کا جواب نہیں، آپ اس بات کا جواب دے دیں پیپلز پارٹی اتنی بری ہے، پیپلز پارٹی اتنی بری ہے، اتنی کرپٹ ہے، اتنا غلط کام کیا ہے ادھر اپنی پنجاب میں ساری اپنی جو پروگرامنگ کو کہیں، ابھی اپنے ڈائریکٹ پروگرامنگ کو کہیں کہ میری گفتگو پی ٹی آئی کی گفتگو اور پارٹی گفتگو نکال کے دیکھ لے، آپ نے بیچ میں ایک انسرشن نہیں دی. میں نے 4 سوال سیر صاحبہ سے کیے، 5 سوال میں نے پی ٹی آئی سے کیے، آپ سے ایک سوال کیا، اس کے بعد ایک دوسرا سوال کیا. آپ بولنے نہیں دے رہی، آپ ایک ہی بات کرے جا رہے ہیں نا حذیفہ صاحب، وقت ضائع ہو رہا ہے، سب ایک فریم آف مائنڈ میں، ٹائم بہت آپ نے لے لیا ہے، ٹائم آپ نے بہت لے لیا حذیفہ صاحب. پیپلز پارٹی اتنی بری ہے، اتنی کرپٹ ہے، تو پھر آپ کیوں اتحاد کر رہے ہیں؟ اتحاد ختم کر دیں. کر لیں، آپ نے نا مجھے بات کرنے کا موقع دیا. اگر آپ پروگرام کی کمپوزیشن یہی سمجھتی ہیں، اگر آپ جو جرنلزم آپ نے پڑھا ہے اور آپ سمجھتی ہیں کہ اس سے اچھی ریٹنگ آئے گی تو ٹھیک ہے، آپ نہیں مجھے بتائیں گے کہ میں نے کہاں سے جرنلزم پڑھا ہے اور میرے پروگرام کی کمپوزیشن کس طرح سے ہونی چاہیے. آپ بھی جرنلسٹ رہ چکے ہیں حذیفہ صاحب، آپ بھی جرنلسٹ رہ چکے ہیں، آپ بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ پروگرامز کس طرح سے چلتے ہیں، جرنلسٹ کیسے کام کرتے ہیں، اینکرز کیسے کام کرتے ہیں. میں انڈرسٹینڈ کر سکتی ہوں آپ نوکری کر رہے ہیں، مجھے پتا ہے اس بات کا، آپ کی نوکری یہی ہے. لیکن پیپلز پارٹی اتنی بری ہے تو مسلم لیگ نون جو ہے اس نے کیوں اتحاد کیا ہوا ہے؟ بلا وجہ آپ کر رہی ہیں، آپ کرتی رہیں، میں کیا کہہ سکتا ہوں. چلیں آپ کو میں نے موقع دیا، آپ نے یہ ساری بحث میں ضائع کر دیا. میں سحر صاحبہ کی طرف آ جاؤں. سحر صاحبہ اتنی کرپٹ ہے پیپلز پارٹی کہ ساری آپ کی جو ساری سیاست ختم ہوئی ہے پنجاب کے اندر، آپ کی کرپشن کی وجہ سے ختم ہوئی ہے. بات یہ تفصیل میں اگر میں جاؤں گی تو پھر بہت لمبی بات ہو جائے گی. 2013 کے الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کو کمپین نہیں کرنے دی گئی، ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم آ کے پارلیمنٹ میں بیٹھے اس لیے کہ ہم نے جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہیں. 2018 کے الیکشن میں ہمارے تحفظات تھے، نہ صرف ہم خود پارلیمنٹ میں بیٹھے بلکہ یہ اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو قائل کیا کہ پارلیمنٹ میں آئے. 2024 کے الیکشن میں بھی ہمیں تحفظات تھے. میں کہوں کہ ایک ذرا شفاف الیکشن میں مریم صاحبہ ایک دفعہ اور الیکشن جیت کے دکھائے نا، پھر بات کریں گے، ٹھیک ہے. ابھی جس قسم کی یہ گفتگو کر رہے ہیں، جس قسم کا ایک ماحول بنایا ہوا ہے، اس کا مقصد صرف یہ ہے یا تو یہ کہ دے آر سو فرسٹریٹڈ اینڈ سو نروس کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ پرفارم نہیں کر سکے، لوگوں کو ریلیف نہیں دے سکے، یا دوسری صورت یہ ہے کہ ان کو یہ چاہتے ہیں کہ ایسا ماحول بن جائے کہ جہاں پہ وفاقی سطح پر اور جو ہم جس طریقے سے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ایک کولیشن بنی ہوئی ہے، اس سے ہم باہر ہو جائیں تاکہ چچا کی حکومت گرے اور بھتیجی کو کوئی شارٹ کٹ مل جائے. یعنی یہ بے وجہ نہیں ہے، یہ بے وجہ نہیں ہے، کیونکہ ایک ایسی کیا بات تھی کہ ایک اچھے جسٹر میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ایک واقعہ ہوتا ہے کراچی کے اندر، سب سے پہلے بلال بھٹو زرداری دفاع کے لیے آتے ہیں. مریم نواز صاحبہ گرفتار ہوتی ہیں، سب سے اونچی آواز ایوان کے اندر بلال بھٹو زرداری کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ان کی حکومت یہ نہیں بنا سکتے، وی سپورٹ دیم. یہ کورم پورا نہیں کر سکتے، ہم کورم پورا کرتے ہیں. اب ان کا خیال ہے کہ نمبر گیم شاید ہمارے ہاتھ میں آ گیا، آپ چچا کو دھکیلو اور میں آگے آ جاؤں، ان کو ساری گلوری تو وہ لے جا رہے ہیں. تو دس کائنڈ آف ایک انوائرمنٹ ہے. دیکھیں، انگلی توڑ دوں گی، میری طرف دیکھا، یہ ہو گیا. پھر اس کے بعد بلال بھٹو زرداری جن کی جو ہے پرفارمنس کو عالمی سطح پہ مانا گیا، جو ایز اے وزیر خارجہ بہت کامیاب ترین وزیر خارجہ رہے، ان کے اوپر الزام لگا رہی ہیں کہ جی وہ شہباز شریف کی حکومت کے خلاف سازش کر رہے تھے. یہ کس قسم کی سوچ ہے؟ I believe this is not a source of a politician. بالکل یہ نہیں ہے. یہ میرا سوال پھر یہی ہوگا کہ پیپل، وہ ان کا پروگیٹیو ہے، وہ جس مرضی طریقے سے لوگوں کی ہیلپ کرنا چاہیں، ہیلپ کریں نہ کریں، اتنا فوکس پیپلز نہیں. پارٹی دیکھیں، ایک مشورہ دیا تھا، آپ کو نہیں پسند آیا تھا، آپ نہ کریں. آپ نے اس کو ہدف بنا لیا، آپ نے کہہ دیا میں انگلی توڑ دوں گی. آپ نے کہا جی وہ آپ نے، یعنی ایک چیلنجنگ ٹائم چل رہا ہے، لوگ پانی میں ڈوب رہے ہیں، آپ نے سینسٹیوٹیز کو ہوا دی، آپ نے دوبارہ کنال کا ایشو نکالا. کونسل آف کامن انٹرسٹ ہے نا، وہاں پہ بیٹھ کے بات کریں جیسے باقی وزیر اعلیٰ بات کرتے ہیں. ہر صوبے کا جو ہے برابر کا ایک شیئر ہے اور ایک منصفانہ طریقے سے تقسیم ہوتی ہے وسائل کی. پھر آپ نے کہا جی میں قرضے نہیں لوں گی، یہ قرضے مانگتے ہیں، ہم نے جو ہے پنجاب سے موٹر ویز بنا دی. آپ نے پنجاب سے موٹر ویز بنائی ہیں، سی پیک کے فنڈز، سافٹ لونز ہیں یا وفاقی حکومت کی فنڈنگ ہے، ٹھیک ہے. آپ نے تو رائے ونڈ تک بھی بنا دی. آپ اگر یہی موٹر ویز بلوچستان سے بن جاتی، کسی پورٹ سٹی سے بن جاتی، آج پورے پاکستان میں پراسپیرٹی ہوتی. لیکن ہم ان چیزوں کو سامنے نہیں لے کر آتے. ہم پاکستان کھپے کا نعرہ لگاتے ہیں، ہم ایک وسعت کے ساتھ، ذہنی وسعت کے ساتھ دیکھتے ہیں. مگر یہاں جو ایک جس قسم کا ایک ماحول بن گیا ہے، اس میں بد تہذیبی کا ایلیمنٹ زیادہ ہے، اس میں جو ہے ڈائریکٹ ٹارگیٹنگ کا ایلیمنٹ زیادہ ہے. اس کا ایک مقصد ہے اور اس کا مقصد یہی ہے کہ اتنا کشیدہ کر دیا جائے ماحول. آج علی حیدر گیلانی سے آپ نے سیکیورٹی واپس لے لی، یہ ونڈکٹیونیس ہے، یہ ایروگنس ہے، یہ ریونج ہے. یعنی آپ کو پتا ہے کہ ہی وینٹ تھرو واٹ ہیل.
اس کے بعد اس کو کیا سیکیورٹی تھریٹ ہے. تو یہ جو سوچ جس کا یہ مظاہرہ کر رہی ہیں, یہ سوچ جو ہے یہ ہم تو سمجھتے تھے کہ ہم 90 کی پالیٹکس سے باہر نکل آئے, لیکن مجھے لگتا ہے حکومت کی طرف سے انکار کر دیا گیا کہ ہم نے کوئی سیکیورٹی واپس نہیں لی. تو یہ ذرا معصومانہ باتیں ہیں. مجھے لگتا ہے آج کل یا تو بہت متاثر ہیں جو ہے مصطفیٰ قریشی سے, سلطان راہی سے, یا پھر گبر سنگھ کا کریکٹر ویری انفیئر. یہ میرے خیال میں دیکھیں, آپ پولیٹیشین ہیں, آپ بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں, آپ کے لیے راہ ہموار میں تو بڑی خوشی تھی کہ خاتون وزیر اعلیٰ بنی. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. مجھے پھر تو ناراض ہو کے بیٹھے میں ان سے بات کر لیتے ہیں. حذیفہ صاحب, یہ علی حیدر گیلانی صاحب سے جو سیکیورٹی واپس لینے کا معاملہ ہے, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ اور یہ جو بھی سحر صاحبہ نے بات کی ہے, آپ اس کا جواب ڈیفینیٹلی دینا چاہیں گے, کیا جواب دیں گے؟ جی, اب آپ نے بات کر لی ہے, آپ اینکر ہیں, آپ کے ویورز دیکھنا, مجھے بات کرنے دیجیے گا. پہلی بات تو یہ کہ آپ نے اتنی تمہید باندھی. چاہیے آپ کو, مجھے بتائیے. مجھے بولنے تو دینا بھی, اللہ کی ولی, آپ پھر بول پڑی ہیں بیچ میں. نہیں تو میں سوال کرنے کے لیے بیٹھی ہوں نا, میں چپ کرنے کے لیے تو نہیں بیٹھی ہوں نا, آپ کو صرف بحث ہی کرنی ہے. تو آپ جواب پر آئیے نا, آپ میری ذات کے اوپر آپ اٹیک نہ کریں نا, آپ جواب کے اوپر آئیں. نہیں, میں آپ کی ذات پہ اٹیک نہیں کر رہا, آپ مجھے بولنے نہیں دے رہی. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, اگر آپ ون آن ون انٹرویو کر رہی ہوں, اب آپ بولیں, اگر آپ نے صحافت کی بات ہی نا میں آپ کو بتا دوں, تو ون آن ون انٹرویو میں آپ مجھے لازمی ٹوکیں. جب آپ پینل میں 3 لوگ لیتی ہیں اور ان 2 لوگوں نے میرے اوپر چارج شیٹ کی ہوتی ہے, جواب کے اوپر آئے نا حذیفہ صاحب, آپ پھر ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, آپ پھر وقت کی بربادی کر رہے ہیں, آپ پھر وقت کی بربادی کر رہے ہیں. میں آپ کو I'm telling you, آپ کی چینل میں کئی پروگراموں میں آتا ہوں, آج میں نے 7 پروگرام کیے ہیں, 6 پروگراموں میں نے, آپ مجھے ہر تلخ بات کریں, آپ مجھے بولنے نہیں دے رہی. میں نے تو آپ سے تلخ بات کوئی کی, ابھی تک تو میں نے کوئی تلخ سوال ہی نہیں کیا ہے آپ سے. کہتی ہیں کہ بھئی آپ مجھے بولنے کا موقع نہیں دے رہی. میں نے کوئی تلخ سوال ہی ابھی تک آپ سے نہیں کیا. بولیں جی, بولیں. آپ نے پورے پروگرام میں 3. اچھا, آپ جواب پر آئیے, اب آپ جواب پر آ جائیے, اب آپ جواب پر آ جائیے. میں اپنی مرضی سے بولوں گا نا. آپ کو صحافت کے بنیادی اصول نہیں پتا کہ آپ سوال کریں گے. نہیں, یہ آپ مجھے نہیں سکھائیں گے, یہ آپ مجھے نہیں سکھائیں گے حذیفہ صاحب, یہ آپ مجھے نہیں سکھائیں گے کہ مجھے صحافت کے بنیادی اصول آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آپ جواب کے اوپر آئے اور پھر اٹیک کرے جا رہے میری ذات کے اوپر. آپ میری ذات کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتے ہیں. آپ میرے سوال کو نہیں, آپ میری ذات پہ اٹیک کر رہے ہیں. آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ میں نے صحافت کہاں سے سیکھی ہے. میں نے وہاں سے نہیں سیکھی جہاں سے آپ سے سیکھی ہے. میں نے وہاں سے نہیں سیکھی جہاں سے آپ نے سیکھی ہے. آپ مجھے نہیں بتائیں گے نا حذیفہ صاحب, یہ آپ مجھے نہیں بتائیں. آپ نے پھر وقت ضائع کر دیا, آپ کو جواب نہیں دینا چاہیے, نہیں دینا تھا تو آپ کہہ سکتے تھے نو کامنٹ. اگر آپ کو جواب نہیں دینا تھا تو آپ نو کامنٹ کہہ سکتے تھے. آپ کو اتنا بڑا واویلا کرنے کی ضرورت نہیں کہ اینکر کے اوپر آپ ذات کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتے ہیں حذیفہ صاحب. بہرحال جی, ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو کنٹینیو کریں گے یہیں سے اپنی گفتگو کو, پھر دیکھیں گے کہ حذیفہ صاحب موڈ میں ہیں جواب دینے کے یا نہیں. ایک بریک کے بعد ساتھ آئیے. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں کہ خوش آمدید, اور ایک مرتبہ پھر سے چلتے ہیں حذیفہ رحمان صاحب کی طرف اور ان سے جانتے ہیں کہ وہ اب جواب دینا چاہیں گے سحر کامران صاحبہ صاحب کی بات کا. اور یہ جو میں نے ان سے سوال کیا تھا کہ علی حیدر گیلانی صاحب جو ہیں ان کی سیکیورٹی کو کیوں واپس لیا گیا ہے, ان سے جان لیتے ہیں. جی حذیفہ صاحب, آپ جواب دینا چاہیں گے؟ جی, ایک تو مس عائشہ میری گزارش ہے اور خواہش ہے کہ آپ نے جو بات مجھ سے متعلق کرنی ہے آپ کر لیں. اب جب میں بولنا شروع کروں مجھے میری بات مکمل کرنے دیجیے گا. کریے, مکمل کریے. جی, میں شروع کر لوں, اجازت ہے آپ کی؟ دونوں گیسٹ بھی اور میں بھی خاموشی سے سن رہی ہوں, بالکل اجازت ہے. پہلی بات تو یہ کہ انسان جو ہے وہ ہر لمحے سیکھتا رہتا ہے, کبھی بھی سیکھنے کا عمل ختم نہیں ہوتا. ممکن ہے میں غلط ہوں, ممکن ہے آپ غلط ہوں, لیکن جو میں کہہ رہا ہوں اس کو سیو کر لیجئے گا. باقی آپ کے ویورز اس کو طے کریں گے کہ میں غلط تھا یا میں صحیح تھا. سیو کر لیا, آپ بتائیے. میں نے آپ کو یہ گزارش کی کہ نہ میں نے آپ کو کوئی یہ کہا کہ صحافتی اخلاقیات آپ کو میں بتایا, تو میں نے آپ کو گزارش یہ کی اگر آپ مجھ سے ون آن ون انٹرویو کر رہی ہوں میں بہترین دفاع کر رہا ہوں, آپ کا حق ہے کہ آپ مجھے 4 کراس کوسچن کریں. جب پینل ڈسکشن میں میری بہن پیپلز پارٹی کی ایک لمبی چارج شیٹ مجھے دیں گی, ایک چارج شیٹ پی ٹی آئی کی طرف سے آ جائے گی, تو ایک نیوٹرل اینالسٹ یا نیوٹرل اینکر کے ہونے کے ناطے آپ کا یہ حق ہے کہ مجھے مکمل ان کا جواب دینے دیں.
मैं आपसे 100% 200% मुत्तफिक हूँ, लेकिन आप उनके बारे में बात नहीं करें ना, आपने मेरे पर अटैक शुरू कर दिया, तो मैं तो जवाब दूंगी ना। अब आप जवाब दीजिए। मुझे रोक रही थी बीच में, अब आप जवाब आप मुझे बीच में रोक रही थी। मैं बिल्कुल नहीं रोक रही थी, आप जवाब दीजिए। जी अर्ज ये है, मैं ये कह रहा था कि पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप है सिंध की या टॉप लीडरशिप, उन्होंने कभी ऐसी कोई सख्त बात नहीं की जिससे इस इत्तेहाद में दरार आए, कोई खलिश आए। नदीम अफजल चंद साहब हो गए या चौधरी मंजूर टाइप लोग हो गए, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी पार्टी को पंजाब से खत्म कर दिया। ये फैक्चुअल बात है, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा। तो अब ये लोग रेलिवेंट होने के लिए हमारे लीडर की बेटी के बारे में जब नामुनासिब बात करेंगे तो हम मजबूर हो जाएंगे उसका जवाब दें। आज गवर्नर पंजाब ने कह दिया कि ये फॉर्म 45 वाले हैं, अता तारड़ साहब के बारे में कहा, तो भाई अता तारड़ अगर फॉर्म 45 वाले तो उसने फिर भी लाख वोट लिए। आपके बिलावल साहब के तो जो फॉर्म 45 के 47 के 15,000 वोट थे लाहौर से। मरियम नवाज साहिबा के आपने बारे में बात की, जब आप ऐसी बात करते हैं तो मजबूर होकर आपको बताते हैं कि ये वो लोग हैं जिन्होंने की जमात को पंजाब से खत्म किया, नून ने खत्म नहीं किया। ये लोग रेलिवेंट होने के लिए हमारे लीडर की बेटी के बारे में ऐसी बात, ऐसी जुबान इस्तेमाल करते हैं कि मजबूर हो जाते हैं। एक तो यूसुफ गिलानी साहब या उनके किसी बेटे की कोई सिक्योरिटी ना हम विड्रॉ कर रहे, और जो कानून के तहत एसओपी के तहत उनको सिक्योरिटी रिक्वायर्ड है, हम पहले भी प्रोवाइड करते आए हैं, अब भी प्रोवाइड करेंगे। वजीर आला हाउस 8 क्लब में किसी वजीर का दफ्तर नहीं है, या वजीर आला बैठती है या हमने गिलानी साहब के जो एमपी हैं बेटे, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन है, उन्हें दफ्तर दिया हुआ है। मुल्तान के अंदर तमाम इंतजामी अफसरान जो है गिलानी साहिबान की मुशावरत से लगे हुए हैं। दूसरी, आपने एक और बीच में आप सवाल कहते हैं, मैं ज़हन से निकल के रिपीट कर दिया ताकि मैं उसका जवाब दे दूं आपको। एमल वली साहब की सिक्योरिटी नहीं वापस ली गई, क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि अगर मुझे कुछ हुआ तो फिर ये वफाकी हुकूमत जिम्मेदार होगी। वो सिक्योरिटी वाली बात तो मैंने वजाहत आपको दे दी। दूसरी बात, आपने और भी एक सवाल आपने बीच में, मैं एमल वली साहब की बात कर रही हूँ। अच्छा, एमल वली साहब को भी मेजोरिटी सिक्योरिटी जो है वो एफसी की मिली हुई है। एफसी की सिक्योरिटी अगर उनके साथ जो एंटाइटलमेंट है 2 या 4 एहलकार हैं, उससे ज्यादा अगर ड्यूटी कर रहे थे और उनमें से क्लोज किया गया, उसका हरगिज मतलब नहीं है कि किसी बयान की वजह से किया गया है। और दूसरी बात है कि अगर उन्हें लाइव थ्रेट्स हैं तो उसके एविडेंस देते हैं और हमसे दोबारा रिक्वेस्ट करते हैं, तो हम उनकी पूरा तहफ्फुज़ करेंगे। रियासत के हर शहरी का तहफ्फुज़ करना हमारी ड्यूटी है। हम इस तरह की सियासत को बिल्कुल फरोग नहीं देते कि कोई मुझसे इख्तिलाफ राय करे, हमारी हुकूमत से इख्तिलाफ राय करे, हम उसकी सिक्योरिटी विड्रॉ कर लें। अगर ऐसा इकदाम किसी साइड से हुआ है तो वज़ीर-ए-आज़म साहब के इल्म में मैं भी लाऊंगा, और मुझे पूरी उम्मीद है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब इस तरह की चीजों को डिस्करेज करते हैं। बाकी ना हम गिलानी साहिबान की सिक्योरिटी विड्रॉ कर रहे हैं, हमने तो गिलानी साहब को जनूबी पंजाब में सुपर प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल दिया, और आपने देखा कि फ्लडेड एरियाज में बतौर चेयरमैन सेनेट नहीं, वो एक सुपर प्राइम मिनिस्टर के तौर पे दौरे कर रहे थे। तो बेसिकली पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है उन्हें सोचना चाहिए कि अगर आज मैं आसमा बीबी के बारे में कोई ऐसी बात करूंगा तो पीपल्स पार्टी के लीडर तो छोड़ दें, इनके वोट कम पड़ जाएंगे, जो नामुनासिब बात है। ये मेरे भाई बैठे में पीटीआई से इल्जाम लगाते हैं कि बीबी आसमा जो है वो बिला मुकाबला उन्हें बनवाने के लिए हमारे कैंडिडेट को गायब कर दिया गया। अगर ये बात मेरे मुंह से निकले तो ये खबरियत का रूप इख्तियार कर जाएगी। आप जब अपनी इत्तेहादी हुकूमत के बारे में फॉर्म 45 से इस तरह की बात करते हैं, इससे अच्छा तासुर नहीं जाता। आपको ये चाहिए कि बिस्प के हवाले से हमने वजाहत की आपको कि बिस्प जो है फेडरल गवर्नमेंट ने 712 अरब रुपए रखे हैं बिस्प में। बिस्प की चेयरपर्सन जो है वो पीपल्स पार्टी की है। इसी तरीके से हमने ये कहा कि बिस्प के अंदर आपके पास नारोवाल का, हाफजाबाद का, गुजरात का तो रिकॉर्ड ही नहीं है, बहुत कम लोग रजिस्टर्ड हैं। ठीक है, मैं एक ज़िमनी सवाल करना चाह रही हूँ आपकी इजाजत से, उसके बाद मुझे अली साहब की तरफ जाना है क्योंकि वो उनसे दोबारा सवाल नहीं हुआ। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि अब पीटीआई की तरफ से ये ऑफर क्या है पीपल्स पार्टी को, क्या है जी तरीके अदम एतमाद ले आते हैं अगर आप इतने ज़्यादा सीरियस हैं तो, क्योंकि अब सदर को भी सामने आना पड़ा है इन इख्तलाफात को ख़त्म करवाने के लिए। तो ये मुलाकात अगर होती है या आगे जाकर ये जो राब्ते हैं मजीद बढ़ जाता है पीटीआई और पीपल्स पार्टी के, आपको लगता है कि नून लीग के लिए परेशान कुन बात होगी उनकी हुकूमत के लिए? देखें जी, बहुत शुक्रिया आयशा यूसुफ साहिबा। एक तो नंबर गेम हमारे लिए इशू ही नहीं है, इनके बहुत सारे लोग जो हैं वो हमसे राब्ते में हैं, और अगर हमने 6 या 8 नंबर का फर्क दूर करना हो, फिर पार्टी के बगैर हमारे पास 163 वोट है, हमें 169 वोट चाहिए। तो इनके पीटीआई के अपने लोग जो है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, वो हमारे साथ बकायदा जुड़े हुए हैं। लेकिन हमें पीपल्स पार्टी की जरूरत है, जो हमने कमिटमेंट की कि हमने आपस में एक इत्तेहाद के तौर पर चलना है। ठीक है, अगर अदम एतमाद कोई लाना चाहे उसका आईनी हक है, लेकिन पहले पीटीआई के लोग जो है
अपने MNAs जो हमारे साथ साइलेंटली शामिल हो चुके हैं उन्हें तो रोक लें। बाकी पीपल्स पार्टी से हमारा जो इख्तलाफ है वो राय का है, वो ज़ाहिर है हमारे ऊपर एक चार्जशीट लगा रहे हैं, हम उसका जवाब दे रहे हैं। अगर आप जवाब नहीं देंगे तो आप सब लोग ये कहेंगे कि आपका तो जवाब ही कोई नहीं है। आप PTI के लोगों को कह रहे हैं कि वो साइलेंटली आपके साथ जुड़ चुके हैं। ठीक है जी, PTI के 15 से 18 MNAs हमारे साथ हैं। अच्छा, हमारे पास कोई इशू नहीं है नंबर गेम का, लेकिन हमने फिर भी पीपल्स पार्टी को साथ लेकर चलना है। इशू नंबर गेम का नहीं है, इशू बात यह है कि अगर आज हम मजबूत हो गए हैं, इकोनॉमी बेहतर हो रही है, दुनिया में बेहतरीन डिप्लोमेसी की वजह से नून लीग ऊपर चली गई है, तो इसका हरगिज मतलब नहीं है कि हम पीपल्स पार्टी को अपने दूर करना चाहेंगे। ठीक है, चले बात सिर्फ ये कि जो इल्जामात आप लगा रहे हैं मुझे हम उसका जवाब दे रहे हैं। मुझे अब PTI का मौका मिला। अली साहब, आपने बड़ी देर इंतजार किया। मैं आपके पेशेंस की पहले तो तारीफ करना चाहूंगी। अब मैं चाहूंगी कि वो कह रहे हैं कि तकरीबन 15 से 20 PTI के वो मिल चुके हैं जाकर। कहते हैं हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां लेकिन फिर भी कम निकले। बात यह है कि इतनी फस्तायत के दौर में 2022 अप्रैल से लेके आज तक क्या क्या कुछ नहीं हुआ और कहाँ तक पहुँचे, लोगों की इस्तीफा माल हुई, लोगों के काम कारोबार तबाह हुए। मैं आपके सामने बैठा हूँ, 19 पर्चे लेके बैठा हूँ, अभी अपने पर बेलों के ऊपर हूँ, और उसके बाद अल्टीमेटली इतना कुछ करने के बावजूद, एक शोर ववेला और एक भगदड़ मचाने के बावजूद जब 8 फरवरी आई तो लोगों की ज़मानतें इनकी ज़ब्त हो गई। इनमें कोई बंदा ऐसा नहीं है जो कहते हैं मियाँ साहब खुद इलेक्शन हारे, मानसेरा से आ रहे और यहाँ का रिजल्ट आज भी उठा के देखें, जो टोटल वोट है उससे ज़्यादा कॉस्ट हुई। ठीक है, हम आपके सामने बैठे हैं, जिस मर्जी प्रोग्राम में जिस मर्जी को बुला लें और फॉर्म 45 लेकर आ जाएं। मेरे तो हाईकोर्ट में भी जमा, मैं आपको भी दे दूँगा, हर चैनल पर पड़े हुए। सो लेकर आ जाएँ, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा अगर दम खम है, अगर बात में क्लैरिटी है। ना मानूं कि तो कोई बात नहीं है, सूरज को आप उंगली के पीछे रख के कहें सूरज नहीं चमक रहा तो उसका कोई इलाज नहीं है, दुनिया आप पे ही हंसेगी और कुछ नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि हमें पेशेंस तो मिला इमरान खान से, जिसने 2 साल से ज़्यादा जेल काट ली। वो और लोग थे जिनको जेल में मच्छर भी काटते थे, जिन जेल में वो साइन किए, वो अपने एग्रीमेंट साइन किए और फिर उन्होंने कहा नहीं है, फिर वो ग्राउंड पे आए, वो 10 साल बाद फिर निकले वापस, उनके पता चला 10-10, 7-7, 8-8, 9-9 साल की उनकी जो पनिशमेंट थी वो कंडोन हुई। 7 दिन से ज़्यादा अगर हैंग सेंटेंस हो जाए ना आयशा, तो उसके बाद कंडोनेशन ऑफ डिले नहीं होती और हैंग होता है बंदा, और वो कंडोन हुई। फिर हमें बायोमेट्रिक के दौरान जो कुछ हाई कोर्ट में हमारे साथ किया गया, और फिर एक और शख्स आया बाहर से और हाई कोर्ट की बायोमेट्रिक एयरपोर्ट चली गई। इवन एंड अदरवाइज पाकिस्तान की लोग हमारे साथ खड़े हैं, आज भी लोग हमारे साथ खड़े हैं। PTI वो वाहिद पार्टी है, लेकिन जिसमें 2008 के इलेक्शन अपने लोग आपके साथ मैं आपको बता रहा हूँ ना, मैं उसी की तरफ आ रहा हूँ। उनका बड़ा मैंने इनको बड़ी मैंने इनकी बड़ी उसमें क्या सिचुएशन मैं वही बता रहा हूँ, कितने ग्रुप्स बन चुके हैं, इस्तीफे आ रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। मैं बड़े ही एहतराम से मैंने भाई की बात सुनी और बिल्कुल आपको एक एक लॉजिक्स के साथ और फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ बात करूँगा। 2024 के 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ, PTI वो वाहिद जमात थी जिसने 265 सीटों पे टिकट दिए, 210 से ऊपर सीटों पे टिकट नहीं दिए मुस्लिम लीग नून ने, और इसके अलावा पीपल्स पार्टी के तो 200 से भी कम थे। और आज मैं आई टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ माई वर्ड्स, आई टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी। आज पाकिस्तान की वाहिद एक जमात पाकिस्तान तरीके इंसाफ है जो 4 सूबों में एग्जिस्ट करती है, जो AJK में एग्जिस्ट करती है, जो GB में एग्जिस्ट करती है। ये तो लसानियत तो सूबाई के ऊपर पार्टी हो रही है, सिंध एंड पंजाब ये लड़ाई हो रही है, इससे बाहर बता दें। तो जो बीबी साहिबा बैठी हुई हैं CM पंजाब बन के, ये विरासत नहीं है, उनको पता होना चाहिए ये जायदाद नहीं है, ये मरूसी सियासत में आप जरूर आ गई, बगैर कुछ किए आप चली गई, जरूर आपको यहाँ पहुँचा दिया गया, हार के पहुँचा दिया गया। उसकी वजह PTI के अंदर जो रीमा खान साहिबा को आगे लाना चाहता है, या फवाद चौधरी साहब का मैंने रिसेंटली इंटरव्यू किया, वो ये बात कर रहे थे कि उनके बेटों को सामने आ जाना चाहिए। ग्रुप्स क्या होते हैं? देखें, ग्रुप्स 2 तरह के होते हैं। एक ग्रुप वो था जो शायद खाकान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर थे नून के और छोड़ के चले गए, डिफरेंसेस की वजह आपको पता है, मुझे पता है, क्योंकि निसार अली खान साहब मोस्ट पावरफुल मैन ऑफ मुस्लिम लीग नून थे, छोड़ के चले गए। डिफरेंसेस बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा में और उनके सके भाई मीर मुर्तज़ा भुट्टो के दरमियान भी थे, और अल्टीमेटली मीर मुर्तज़ा भुट्टो साहब ने अपनी लदा पार्टी बनाई। हमारे यहाँ ये डिफरेंसेस नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ पॉलिटिकल डिफरेंसेस की कोई वजह नहीं है, क्योंकि जो हलीमा खान साहब हैं वो एक दफ़ा नहीं 100 दफ़ा कह चुकी हैं कि मैं पॉलिटिकल खातून नहीं हूँ, मैं भाई के लिए आती हूँ, मेरी भाभी जेल में, मेरा भांजा जेल में, मेरे बच्चे जेल में, और वो मैसेज थे उनके लिए ग्रुपिंग कर रहे होते हैं। अच्छा, मुझे अब ब्रेक की तरफ जाना है। ब्रेक से पहले तो मेरी बात पूरी कर लें, इतनी देर बाद तो नंबर है, 30 सेकंड में क्या कहते हैं, कुफर टूटा खुदा खुदा करके आया ही नंबर बड़े अरसे देर बाद। अब सुन लेते, 2 चीज़ें सिर्फ बता दूँ उसके अंदर सिंपली से, आई विल नॉट टेक सो मच टाइम। उसके अंदर बात यह है, हलीमा खानम साहिबा जो हैं वो हैं एक, उनकी सारी फैमिली जेल के अंदर है और वो तारीखें भुगत रही हैं अपने समेत, एक दिन लाहौर होती है, एक दिन होती हैं,
آن دا ادر سائڈ اگر علی امین صاحب کی آپ نے بات کی تو علی امین صاحب ایک پولیٹیکل ورکر ہیں. وہ 2013 میں بھی ایم پی اے تھے اور منسٹر تھے صوبائی. وہ 2018 میں فیڈرل منسٹر تھے. وہ آج کے پی کے سی ایم ایگزیکٹو ہیں, چیف ایگزیکٹو ہیں, اور عمران خان صاحب کی وجہ سے. عمران خان صاحب کا جب دل نہیں کرے گا, جب ان کو نہیں چاہیں گے تو وہ ہٹا دیں گے. جیسے انہوں نے, وہ صدر بھی تھے پی ٹی آئی کے صوبائی, اور اس کے بعد انہوں نے ان کو کہا کہ نہیں آپ کے اوپر ذمہ داریاں زیادہ ہیں تو ایک ذمہ داری جنید اکبر خان کو دیں. تو یہ ایڈمنسٹریٹو کام پارٹی کے اندر ہوتا ہے. اختلاف وہ ہوتا ہے کہ جب محترمہ مریم نواز اپنے چاچا کو کہیں گے سیلاب آ گیا, خبردار پنجاب میں قدم نہیں رکھنا, اور آپ کے پرائم منسٹر پنجاب میں نہیں گئے, اس کو اختلاف کہتے ہیں. اب مجھے ایک بریک کی طرف جانے دیں, واپس آ کے پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, کچھ مزید معاملات کے اوپر, اسپیشلی پی ٹی آئی کی سیاست کے اوپر ہی مزید کچھ بات کریں گے, ان کے اختلافات کے بارے میں, اور پیپلز پارٹی اس سارے سلسلے میں کیا سوچ رہی ہے, کیا واقعی میں پی ٹی آئی کے ساتھ کچھ جو رابطے ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں پیپلز پارٹی کے. ایک بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے ساتھ. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریک پر جانے سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پیپلز پارٹی کو جو آفر ملی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, اس پر پیپلز پارٹی کیا سوچ رہی ہے, ذرا یہ جان لیتے ہیں. دین پارلیمنٹ پہ جو ڈیڈ لاک ہے اس کی بھی بات کر لیں گے, کیونکہ قانون سازی نہیں ہو سکی, پیپلز پارٹی نے واک آؤٹ کر دیا تھا. سر صاحبہ, جو اب آفر کروائی ہے پی ٹی آئی نے, پیپلز پارٹی سوچ سکتی ہے, اس کو سیریسلی لے سکتی ہے؟ بات یہ ہے کہ پہلے پی ٹی آئی خود تو اپنے اندر کوئی ایک جماعت بنے نا. پی ٹی آئی کے اپنے اندر اتنے اختلافات ہیں اور فیصلہ وہ خود نہیں کر پاتے. پاکستان پیپلز پارٹی ایک میچور سیاسی جماعت ہے اور بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ کرے گی. مگر میں یہ ابھی جو حذیفہ صاحب فرما رہے تھے, کرپشن اور یہ سب, میں سمجھتی ہوں کہ ایک دفعہ پنجاب کا بھی آڈٹ کرنا بہت لازمی ہے کہ فنڈز کتنے گئے, تحصیل پہ کتنے خرچ ہوئے, پبلک فنڈز کی بات ہے, کدھر کتنے لوگوں کو ریلیف ملا, کتنے لوگوں کو نہیں ملا, یہ بھی بہت ضروری ہے. اور پھر انہوں نے یہ بات کی میرے لیڈر کی بیٹی, بھائی وہ وزیر اعلیٰ ہے, اس کو تھوڑا سا عزت دے دیں, کب تک اس کو لیڈر کی بیٹی بنا کے رکھیں گے. اور پھر یہ کہا کہ ہم اگر بات کرتے تو پھر میں کہوں گی کہ ذرا آپ عظمیٰ بخاری صاحبہ جن کو یہ ٹاسکنگ دی ہوئی ہے, آپ ان کی سٹیٹمنٹ سن لیں. آسوا بھٹو زرداری فرسٹ لیڈی ہیں پورے پاکستان کی, ان کو لے کے اور بلال بھٹو زرداری کو لے کے انہوں نے جس قسم کے جملے اور الفاظ کہے ہیں ان کو میں دہرانا نہیں چاہتی, لیکن یہ سب ذہنی پستی کا عکاس ہے کہ کس حد تک جو ہے وہ گراوٹ کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ بے مقصد نہیں ہے, میں دوبارہ ہی کہوں گی, وی کین ناٹ ٹیک اٹ ان آئسولیشن. یہ بے مقصد نہیں ہے کہ کسی کو یہ نہ پتا ہو کہ وزیر اعلیٰ کے منصب پہ فائز ہوں اور سب پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہوں, انہیں یہ نہیں پتا ہو کہ میں کس قسم کی گفتگو کر رہی ہوں, انہیں یہ نہیں پتا ہو کہ کبھی سنتی بھی ہوں گی نا جو کہتی ہوں گی, کہ وہ بھی سنتی ہوں گی کہ جی میں کیا کہہ رہی ہوں. یہ زیب نہیں دیتا کسی سیاستدان کو, کسی پارٹی کی فرسٹ ایئر لیڈرشپ کو. تو یہ جو ہے نا, میں سمجھتی ہوں کہ جس قسم کا ماحول بنا رہے ہیں یہ بہت افسوس کی بات ہے. دوسری بات یہ کہ انفارمیشن اور معلوم بہت کمی ہے. کوئی بات کرنے سے پہلے انسان کوئی ڈیٹا لے, کوئی ریسرچ کرے, اس کی باتوں میں وزن ہو. ہوائی باتیں کہنے سے پوائنٹ آ گیا. اچھا میرے پاس 2 منٹ رہ گئے, میں چاہوں گی 1 منٹ دونوں کو ہم دے دیں. حذیفہ صاحب میں کوآپریٹ کر رہی ہوں, بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ, آئی ریئلی اپریشیٹ اٹ. حذیفہ صاحب, پارلیمنٹ میں اس وقت ڈیڈ لاک ہے اور ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی کی بھی ضرورت ہے قانون سازی کرنے کے لیے. آپ کو لگتا ہے کہ معاملہ اب ریزالو کی طرف جائے گا؟ جی آج آپ کے ٹی وی چینل سے پتہ چلا کہ آصف علی زرداری صاحب نے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کو بلایا ہے, اور وزیر داخلہ محسن نقوی ہماری حکومت کے نمائندے ہیں, ذرا فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ ہیں وہ, لیکن پیپلز پارٹی اور ہمارے مشترکہ ووٹوں سے وہ سینیٹر بنے, پیپلز پارٹی کے کوٹے پہ وزیر داخلہ بنے وہ. تو ان کو اگر زرداری صاحب نے بلایا ہے تو زرداری صاحب ایک دور اندیش سیاستدان ہے, دانش مندی کا ثبوت دیتے ہیں. دونوں طرف سے ظاہر ہے اپنی اپنی بات کر لی گئی. اگر یہ تلخی نہ بڑھتی زیادہ بہتر ہوتا, کیونکہ ایسی صورتحال آ گئی ہے, وہ ہماری مثال اس طرح کی کہ آگے سے اٹھائیں تو خود ننگے ہوتے ہیں, پیچھے سے اٹھائیں تو خود ننگے ہوتے ہیں. تو ہم دو اتحادی ہیں, آگے ہم نے اکٹھے چلنا ہے. تو میرے خیال سے ایسی باتیں نہ کریں دوسرے کے متعلق پرائم منسٹر کہ وہ کے نالج میں ہے پلیز. یہ جو حالات ہیں پرائم منسٹر کے نالج میں؟ جی پی ایم صاحب کے نالج میں بھی, اور اگلے 24 گھنٹے میں آپ میجر ڈیولپمنٹ دیکھیں گے, اور وزیر اعظم صاحب اس سارے معاملے کو انشاءاللہ تعالیٰ بڑی خوش اسلوبی سے حل کریں گے. عظمیٰ بخاری صاحبہ سمیت جو بھی, چاہے ان کی سائڈ ہو چاہے ان کی سائڈ ہو, ایسے بیانات نہ دیں پہ لگایا ہے کہ وہ سازش کر رہے تھے. پرائم منسٹر ہیز ٹو کم ٹو دی پارلیمنٹ اینڈ ایکسپلین اٹ ٹو اس
کہ یہ کس طریقے سے الزام لگائے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ان دا اینڈ علی صاحب آپ کے کنکلوڈنگ سٹیٹمنٹس اور اس وقت جو سچویشن آپ کو نظر آ رہی ہے, اگین آپ کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ میں 2 چیزیں صرف آپ کو بتاؤں. ایک تو میں اپنے الفاظ پہ کہیں مجھے نورا کچھ تھی, اس کا اینڈ رزلٹ وہی ہونا. جب علیحدہ ہوں گے, ہم نے تو کہہ دیا نا, پیپلز پارٹی ہمیشہ کہتی تھی کہ جی ہم نے ان کو پہلے آفر کی گورنمنٹ بنائے, ہم نے ان کو آفر کی گورنمنٹ بنائے, ان کے پاس نمبر زیادہ تھے. اوبیسلی سب سے بڑی سولو پارٹی تھی پی ٹی آئی, تحریک انصاف جو ہے وہ اسمبلی کی 2024 کے الیکشن کے بعد. اب تو دوبارہ بال ان کے کورٹ میں چلی گئی ہے نا. لے آئیں عدم اعتماد کی تحریک, آپ کو 1/3 سے زیادہ میجورٹی مل رہی ہے اس کے اندر, اسمبلی کے اندر, نمبر 1. اور نمبر 2 چیز, ابھی بھائی نے کہا کہ محسن نقوی صاحب فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, تھوڑا سا اصلاح کر دوں میں. فیڈرل گورنمنٹ ان کا حصہ ہے, وہ ان کا حصہ ہو نہ ہو, یہ بھی ان کا حصہ ہو نہ ہو, وہ فیڈرل گورنمنٹ ان کا حصہ ضرور ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جناب, تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. حذیفہ صاحب آپ کا بھی شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, یہ تھا ہمارا پروگرام. اب دیکھنا یہ ہے کہ واقعی میں کیا یہ صرف کچھ مبصرین کے مطابق نورا کشتی ہے یا پھر اصل مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.